मजबूत बनाने बातों बातों में समझाने किरणों किरणों पाओ धरती आसमां से नीचे उतरी एक नई सुबह फरा नई सुबह रहीम अस्सलाम वालेकुम सुबह बखैर और खुश आमदीद एक नई सुबह में इसी दुआ और उम्मीद के साथ आप जहाँ कहीं है जिंदगी मजे सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही हो आज के शो में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी और आज का शो जो है हमने दिन बना लिए हुए हैं ना हम सोचते हैं कि एक दिन मना कर हम फारिग हो जाएंगे मजहबी वो त्यौहार हो हमारी अकीदत का मोहब्बत का इजहार का मौका हो या फिर नेशनल डेज हो हमारी जज्बाए हुर्रियत हमारा हुब्बुल वतनी हमारा मजहबी अकीदत जोशो खरोश हमारा एहतराम ये सब उन मखसूस दिनों में जागता है और उसके बाद हम उसे अलविदा कह देते हैं लेकिन अच्छी बात है अगर उन दिनों में भी हम उन लोगों की तरफ लौटें कि जो हमारी जिंदगियों में जिनका बहुत अहम रोल रहा है शायद आज से पहले हमें कभी एहसास ना होता कि ये जो हमारे बड़े थे जो हमारे बुजुर्ग थे और वो शख्सियत जिनका कि आज यौम वफात है जो आज हमसे जुदा हुए थे वो क्या शख्सियत है मैं बात कर रही हूँ बाबाए कौम की हम फादर्स डे मनाते हैं तो कौम के जो फादर फादर ऑफ द नेशन कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का जिक्र जो है बहुत ज़रूरी है और ये जिक्र इसलिए भी ज़रूरी है कि हमारी आने वाली नस्लों को पता हो कि वो क्या स्ट्रगल थी वो क्या मेहनत थी वो क्या तगोदौ थी जिसके साथ पाकिस्तान जो है वो हासिल किया गया चूँकि ये कहानियाँ जो हैं ये किस्से लगते हैं हमें इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हमें यकीन नहीं आता कि क्या होगा लेकिन एक चीज़ जिसके बारे में गौर करना ज़रूरी है वो ये कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपने वक्त के एक ऐसे अजीम लीडर जो कि वेल रिप्यूटेड एंड वेल रिस्पेक्टेड थे इसलिए कि उस वक्त जबकि अंग्रेज़ों की हुकूमत थी जबकि वो किसी को नहीं समझते थे अपने हम पल्ला जबकि हिंदू किसी को आगे नहीं आने देते थे इसलिए कि मुसलमान तालीम में और काबिलियत में बहुत पीछे थे तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपनी नफासत लिबास से लेकर अपनी दलाइल की जिसे कहते हैं खूबसूरती और कमाल तक और अपनी तालीमी काबिलियत से लेकर अपनी जहानत तक और बज़िला संजी तक हर एक चीज़ में अपना एक मुकाम रखते थे एक नाम रखते थे जब मुश्किल केसेस की बात होती थी तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का नाम उन नामवर कानूनदानों में वकला में बैरिस्टर्स में आता था जिनको वो सोच जा सकता था कि इनको ये मुकदमा दिया जाए यानी उनकी शोहरत जो है अपने प्रोफेशन में किसी से कम नहीं थी एक तिजारती फैमिली में पैदा हुए एक ऐसे घराने में जिनका तिजारत जो है वो काम था लेकिन वालिद की सोच देखिए पूंजा जिन्ना की कि वो उस ज़माने में जो कि 1876 के बाद ये तकरीबन 1990s की बात है जब कायद आज़म के इंग्लिस्तान भेजने का फ़ैसला होता है कि उनको पढ़ाया जाए आज तक हम लोग तालीम की अहमियत को उस तरह से नहीं समझ सके उनको उस ज़माने में जबकि सात समंदर पार वाकई सात समंदर पार होता था जब कम्युनिकेशन जो है वाहिद बहरी जहाज़ों के ज़रिए से होती थी जब जाना दूर जो है उसका मतलब होता था कि आपका उनसे रब्ता ही नहीं हो सकेगा ये ख़त पहुंचने में कितना अरसा उस वक्त वो ख़ानदान जो है ये फैसला लेता है कि अपने बच्चे को अपने बेटे को पढ़ने के लिए वो बैरून मुल्क भेजेंगे और इंग्लिस्तान भेजेंगे और वो बच्चा जो है उसकी तालीमी काबिलियत देखिए कि वो लिंकन्स इन में जाकर तालीम की हासिल करता है और उसके बाद जैसे मैंने कहा कि उनकी प्रोफेशनल एक्सेलेंस आज जब हम लीडरशिप की बात करते हैं तो हम इन चीज़ों को ओवरलुक करते हैं हमें लगता है कि शायद अच्छी गुफ्तगू कर लेना और बहुत सारी अच्छी बातें कर लेना ही शायद काफ़ी है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना टूटी फूटी उर्दू में खिताब करते थे उनकी कहीं भी बात अंग्रेज़ी में चूँकि ज़्यादा बोलते थे शायद बहुत सारे मुसलमानों को समझ भी ना आ सकती हो लेकिन उनकी एक झलक देखने के लिए और इस यकीन के साथ कि उनका जो लीडर है वो उनका रहनुमा है और उनके रहनुमा की जो सोच है वही उनके हक में बेहतर है मुसलमान मुत्तहिद थे और उनकी बात ना समझने के बावजूद वो उनकी हर बात को ना सिर्फ समझते थे बल्कि उसके ऊपर अमल भी करते थे और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अपनी ज़िंदगी भी बहुत से नशेब व फराज में गुजरी जिसमें उनकी ज़ाती ज़िंदगी भी है और उसके साथ साथ उनका इस फैसले तक आना कि उन्होंने एक आज़ाद मुमलिकत पाकिस्तान के लिए कोशिश करनी है जद्दोजहद करनी है और बिलाखिर मुसलमानों के लिए एक अलहदा मुमलिकत के क़याम का ना सिर्फ मुतालबा करना है बल्कि उसमें अमली जिसे कहते हैं ना हकीकत का रंग भरना है कोई वजह तो होगी ना कि अलामा मोहम्मद इकबाल जो है ख़त लिख कर उनको बुलाते हैं आखिर कुछ तो उनकी शख्सियत में ऐसा था वो कुछ क्या था
आज हम उन चीजों के बारे में बात करेंगे, उनको याद करेंगे, ट्रिब्यूट पेश करेंगे और उनको सलाम पेश करेंगे। आज जब मेरी नजर जाती है कश्मीर की तरफ, जो कि एक डिस्प्यूटेड एरिया है, और ये डिस्प्यूटेड एरिया भी इसलिए था कि उस वक्त बहुत कोशिश के बावजूद ये जो तकसीम थी, इस तकसीम को फेयरली नहीं किया गया। इसमें बहुत सारे जो उनके अपने अजाइम थे हिंदुओं के, जो वो चाहते थे अल्टीमेटली कि पाकिस्तान को कमज़ोर रखा जाए और अहम इलाके जो है उनके ऊपर उनकी दस्तरस और कब्जा रहे, तो कायदे आज़म की आज अंदाज़ा होता है कि उन्हें कैसे लड़ना पड़ा होगा बरतानवी साम्राज्य से भी और उसके साथ साथ हिंदू जहनीत से भी। जैसे मैंने कहा कि आज का दिन हम उन्हें याद करेंगे और उनकी बातें जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे, खुद को याद दिलाएंगे ताकि हमें याद रहे कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कौन थे और क्या थे। मैंने ब्रेक पे जाना है। आप सारे बच्चों का ताल्लुक किस स्कूल से है? सोसाइटी पब्लिक स्कूल। अच्छा बेटे, एक बहुत खूबसूरत सी नज़म है, मिल्लत का पासबा है मोहम्मद अली जिन्ना, मिल्लत का जिस्म जहाँ है मोहम्मद अली जिन्ना। आगे किसी को आता है जी? क्या तर्ज में पढ़ दे? जहाँ है मोहम्मद अली जिन्ना। सो आज हम याद कर रहे हैं कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को। स्टे विद अस, एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा आपसे मुलाकात। खुश आमदीद। अपने जिसे कहते हैं आप एहसान जिन्हों का हो आप पे, और बाबा के लिए किसी दिन की कैद नहीं होनी चाहिए, लेकिन आज के दिन वो हमसे जुदा हुए थे और एक बहुत ही जिसे कहना चाहिए तकलीफ दे बात ये कि उस वक्त वो जुदा हुए जब ममलिकत पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा उनकी ज़रूरत थी और नया नया पाकिस्तान बना था, क्याम पाकिस्तान के बहुत सारे मसाइल थे, महाजरीन के मसाइल थे, उसके लिए हमें एक ऐसा दूरंदेश रहनुमा चाहिए था, लेकिन अल्लाह ताला की मसलहत के वो उस वक्त पे पाकिस्तान को छोड़ के गए। और कहते हैं कि जब वो दुनिया से जा रहे थे तो उनकी ज़बान पे जो अल्फाज थे वो यही था, अल्लाह पाकिस्तान। सो ये बहुत खूबसूरत बातें हैं जो कि हमें अपने कायद की डेडिकेशन के हवाले से, उनकी मेहनत के हवाले से, उनकी लगन के हवाले से, उनकी डिवोशन के हवाले से, कि किसे कहते हैं जब आप किसी चीज़ को अपना मकसद मान लेते हैं तो उसके बाद उसके लिए काम करना और उसके लिए फिर आगे बढ़ना जो है वो क्या चीज़ होती है, उसके लिए वो रोल मॉडल है बहुत सारे हवालों से। मेरे साथ आज वसी शाह साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, क्या हाल है आपका? मेरे साथ गुलाम अब्बास साहब हैं। सर कैसे हैं आप? पाकिस्तान के बहुत मशहूर जाने माने, बहुत खूबसूरत मिली नगमे भी और बहुत सारे नगमे भी जो कि आपके हवाले से हम जानते हैं। तो शाह जी, अगर मैं आपसे जानना चाहूँ कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, आप कैसे देखते हैं उनकी शख्सियत को? देखिए, कायद को एक तो ये है कि आप जब उनकी रहलत की बात कर रही थी तो रहलत के पीछे भी जो पाकिस्तान से मोहब्बत थी, जो कमिटमेंट थी, वही थी, क्योंकि आखिरी अयाम में आपको इल्म हो गया था कि आप एक मुझी मर्ज में मुब्तला हैं, मगर जिस आराम का मुतकाजी था आपका वजूद उस वक्त, आपने वो आराम जो है वो अपने लिए पसंद नहीं फरमाया। एक तो होता है ना, बाज़ोकात लोग जब डायरेक्ट किसी हादसे का शिकार होते हैं या किसी बर्छी से ज़ख्मी होते हैं या किसी गोली का या किसी उससे वो होते हैं तो हम उन्हें शहीद कहते हैं, मगर जो लोग ये जानते हुए भी कि वो अपनी उम्र का दौरानिया जो है वो वक्त तो मुकर्रर है, वक्त तो मुकर्रर है, लेकिन अगर आप उसका सेहत का ख्याल करें तो शायद वो वक्त मुकर्रर जो है वो थोड़ा सा आपको थोड़ी सी मियाद जो है वो और मिल जाए। उसके बावजूद भी अगर आप 18-18 घंटे काम करेंगे और ना अपनी औलाद के लिए काम करेंगे, ना अपने बहन भाइयों के लिए काम करेंगे, ना अपने लिए काम करेंगे, बल्कि उस नौजायदा, उस कमज़ोर, उस नहीं मुमलिकत के लिए काम करेंगे जहाँ पर 10-12 करोड़ लोग उस वक्त बसते थे और उनके लिए काम करेंगे, तो नतीजा ये होगा कि आप वक्त से पहले अपनी अपनी लेकिन आपकी जो इसमें कौम के लिए, हम सब लोगों के लिए जो मैं कह रही हूँ रोल मॉडल, हम जो तन आसान हैं, हम जो बहुत सारे जो है बहाने तराशते हैं काम ना करने के, हमारे सामने कितना बड़ा रोल मॉडल है कि सेहत की खराबी हो या फिर दुश्मनों की साजिशें हो या फिर उनकी हर तरह की आपको रास्ता रोकने की कोशिशें हो, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने किसी मामले पे हार नहीं मानी। जी, हार नहीं मानी। अच्छा, आप ये तो बुनियादी चूंकि रहलत का दिन है आज उनका, इसलिए मुझे लगता है कि कायदे आज़म ने पाकिस्तान की खातिर ही अपनी जान दी है। मैं जब हिस्ट्री पढ़ता हूँ या उनकी जब बायोग्राफी में देखता हूँ तो मुझे लगता है कि वो आखिरी आयाम को अगर अपनी अपनी तवज्जो जो है वो अपनी सेहत पर ज़्यादा देते तो हो सकता है कि कुछ और दोस्त हमारे बीच में रहते, मगर चूंकि सिर्फ पाकिस्तान ही उनका फोकस था लिहाजा अपनी सेहत जो है वो पसे पुश डाल दी और पाकिस्तान का मफाद जो है, पाकिस्तान की कमिटमेंट जो है,
اس کے مختلف ادارے ڈیزائن کرا، مختلف چیزیں، اس کے اوپر زیادہ توجہ دی. لیکن اوور آل آپ ڈے ون سے لے کے قائد کے بچپن سے لے کے قائد کے آخری دن تک، آج کے دن تک 11 ستمبر تک اگر آپ دیکھیں، تو جو چیز سب سے زیادہ جو نمایاں مجھے جو چیز نظر آتی ہے وہ ہے کیریکٹر. یہ بچے یہاں بیٹھے ہیں اور ہم نے شاید سب سے زیادہ کم، فرح صاحبہ، جس پر بات کی ہے، جس پر توجہ دی ہے، وہ کیریکٹر بلڈنگ ہے. اور وہ کیریکٹر سے آپ کی مطلب کیا ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. بس ایک طویل قطار ہے واقعات کی جو آپ کے ساتھ ڈسکس کیے جائیں تو آپ کو پتہ لگتا ہے کہ کیریکٹر ہی بنیادی چیز ہے. اس کیریکٹر کی اسٹرینتھ سے، وہ کیریکٹر کی اسٹرینتھ ہے جو بظاہر ایک نحیف اور ناتواں شخص جو ہے وہ جب بولتا تھا تو وہ اس زبان میں بھی اس وقت نہیں بولتا تھا جو اس وقت لوگوں کی رابطے کی زبان تھی. انگریزی میں بنیادی طور پر آپ تقریر کیا کرتے تھے بیشتر اوقات، اور رابطے کی زبان جو تھی وہ اردو تھی. بیشتر لوگ اردو سمجھتے تھے جو عام سادہ لوگ تھے، اور بلا مبالغہ ہزارہا کا مجمع ہوتا تھا مگر پن ڈراپ سائلنس ہوتا تھا، اور انگریزی میں کی گئی تقریر اردو دانوں کو ایسے سمجھ آتی تھی جیسے ان کی زبان میں بات کی جا رہی ہو. اس لیے کہ اس کے پیچھے ایک کردار تھا، اس کے پیچھے ایک اخلاص تھا. اب کردار کی میں آپ کو مثالیں، مطلب آپ کے پاس وقت جتنا ہوگا میں پھر گائے شیئر کرتا رہوں گا. مثال کے طور پہ جب تقسیم کے معاملات عروج پر تھے تو ماؤنٹ بیٹن جو تھے، ان کی جو اہلیہ تھیں لیڈی ماؤنٹ بیٹن، ان کا افیئر جو تھا وہ نہرو صاحب کے ساتھ تھا. تو آپ اندازہ کیجئے کہ یہ خبر جو ہے یہ عام ہو گئی، جیسے ہوتے ہیں لوگ ملتے ملاتے ہیں. تو کسی نے قائد اعظم سے کہا کہ اگر ہم یہ خبر لیک کر دیں اور یہ عوام تک یہ بات پہنچائیں تو لازمی بات ہے کہ ان کا کریکٹر جو ہے، لیڈی ماؤنٹ بیٹن کا کریکٹر جو ہے، وہ بھی نیچے جائے گا، اور اس سے بہت سارے سیاسی فوائد جو ہیں وہ ہم حاصل کر سکتے ہیں. اب ذرا آپ آج کی دنیا میں دیکھیے، آج کی اوور آل دنیا میں بھی دیکھیے اور اپنے ارد گرد آپ دیکھیے تو اسکینڈلس کے علاوہ آپ کو ارد گرد کچھ نظر ہی نہیں آتا ہے. ہم جو بنیادی جو ایشوز ہیں ان پر کم بات کرتے ہیں، لوگوں کی جو ذاتیات ہے اس کے اوپر زیادہ بات کرتے ہیں. ہم حریف کو اسٹریٹجی کے ذریعے یا بہتر عمل کے ذریعے پچھاڑنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، ہم حریف کو اس کی ذات پر گند اچھال کر گرانے کی کوشش کرتے ہیں. قائد اعظم نے کہا نو، محبوب مشغلہ قائد اعظم نے کہا نو. یہ لیڈی ماؤنٹ بیٹن کا اور نہرو کا جو معاملہ ہے وہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، میں کبھی بھی سیاست میں ذاتیات کو لے کر نہیں آؤں گا. کیا سیکھا میرے آج کے لیڈرز نے، آج کے جو بڑے بڑے لیڈرز ہیں، چاہے وہ اپوزیشن میں ہوں، چاہے وہ حکومت میں ہوں، چاہے وہ گزر چکے ہوں، چاہے وہ موجود ہوں، ہم نے بھی یہ سیکھا. آپ دیکھیے نا کہ آپ، ہم ایک دوسرے پر جب بات کرتے ہیں تو میں، آپ یہ ہوسٹنگ کرتی ہیں تو میری کوشش، میں اس کے اوپر بات نہیں کروں گا کہ آپ کتنی تیاری کر کے آتی ہیں. آپ اگر مجھے آپ سے کچھ اختلاف ہے تو میں فوری طور پہ آپ کی شخصیت کے اوپر آ جاؤں گا، وہ سچ ہے وہ جھوٹ ہے وہ الگ چیز ہے. تو یہاں تو سب کچھ سچ تھا، اس کے باوجود بڑا سختی سے، تاریخ بتاتی ہے کہ بڑا سختی سے قائد نے کہا کہ نو، میں سیاست میں ذاتیات کو نہیں آنے دوں گا. اور بے شمار مثال کے طور پہ یہ جو رضا ربانی ہے آپ کے، ان کے جو والد تھے جو سینٹ کے چیئرمین رہ چکے، ان کے والد اے ڈی سی تھے قائد کے. تو وہ جو تاریخی واقعہ آپ سنتے ہیں کہ جس میں گاڑی گئی ہے اور اس کے بعد پھاٹک بند ہو گیا ہے تو یہ چلے گئے اے ڈی سی، اس وقت نوجوان بھی تھے کہ بھائی قائد جو ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں تو پھاٹک کھول دیجئے. تو جب قائد کو پتہ لگا تو آپ نے ناپسند فرمایا، ناراض ہوئے، اور آپ نے کہا کہ نہیں، کسی بھی شخص کے لیے قانون جو ہے اس کو بائی پاس نہیں کیا جا سکتا. آج کے پروٹوکول اور سرکاری اعزازات، اور آج آپ ایمبولینس کو رستہ نہیں دیکھتے ہیں، لوگ جو ہیں، عورتیں جو ہیں وہ رکشوں میں بچے جنتی ہیں، ایمبولینس کو رستہ نہیں دیکھتے ہیں، لوگ دھاڑے مار مار کے سر پٹک پٹک کے مر جاتے ہیں، مگر صاحب کا جو پروٹوکول ہے وہ آپ کی پرائیورٹی ہے. تو کیا سیکھا آپ نے؟ ایک طرف دیکھنے کی چیز ہے کہ آپ نے سیکھا کیا، بتایا تو شاید ہے، یہ سب کچھ اگر میں نے پڑھ رکھا ہے تو اور بہت سارے لوگوں نے پڑھ رکھا ہوگا، بتایا تو شاید ہے، لیکن وہ جو کردار کی عظمت ہے وہ ہم تک اس طریقے سے، ہم نے اس سے کچھ سیکھا نہیں ہے. مثال کے طور پہ ایک چیز میں، سر وہ کہتے ہیں تعریف وہ جو دشمن کرے، اور قائد اعظم محمد علی جناح کی شخصیت وہ تھی کہ انگریز ان کی زباندانی سے لے کر ان کی قابلیت تک، ان کی ذہانت سے لے کر ان کی پروفیشنلزم تک، ہر ایک چیز کے معترف ہوتے تھے. وہ جس عدالت میں بھی جا کے دلائل دیتے تھے، اس کے جسٹس صاحبان جو ہیں وہ تک تعریف کرنے پہ مجبور ہوتے تھے، وہ قائد اعظم کو اکنالج کرتے تھے فار ہز ایکسلنس ان ہز پروفیشن. اور تو یہ ایک بڑی بات ہے، جی یہ بڑی بات ہے، قابلیت ہے آپ کی. میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ قابلیت بڑی اہم چیز ہے، مگر اگر آپ پوری قائد کی جو پوری حیات دیکھیں، ان کی پوری زندگی دیکھیں، تو سب سے زیادہ جو چیز نکل کے آتی ہے نا فرا، وہ کیریکٹر ہے. بس اسی طرح ایک اسٹوڈنٹس تھے، تو ایک تحریک کے ایک اسٹوڈنٹ کا میں پڑھ رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ اسی طرح میں اسٹوڈنٹ تھا تو جیسے بچے پیسے دیا کرتے تھے، کہنے لگے کہ میں نے کچھ رقم جو تھی، بہت ہی معمولی رقم، ایک بچے کے پاس کتنی رقم ہو سکتی ہے، تو وہ میں نے، چونکہ قائد کہتے تھے اسٹوڈنٹس کو ہراول دستہ. اچھا، اور ہراول دستہ کہنے کی بھی ایک وجہ تھی. اب دیکھیے اس وقت میں نہیں جانتا کہ ایک ریسرچ تھی کہ نہیں تھی ہمارے پاس یا قائد کے پاس
कि यूथ जो है वो उस वक्त भी रेशो जो थी वो यूथ की बहुत थी, मगर इसलिए कि कायद जानते थे कि किसी भी कौम की बुनियाद जो है, बुनियाद क्या है, बुनियाद ये लोग हैं, इसी बुनियाद ने ये जैसी आप भी ये बुनियाद है, ये इस पाकिस्तान की इमारत के वो पत्थर हैं, वो ईंटें हैं जिनको आप जैसा अगर कजी के साथ रखेंगे तो ताज सुरैया भी अगर आप दीवार लेके जाएंगे तो वो टेढ़ी होगी, और अगर आपने इनके किरदार साजी कर दी, इनको ठीक तरह से प्लेस कर दिया, इस बुनियाद को ठीक तरह से रख दिया तो आसमान तक भी जो आप दीवार उठाएंगे वो सीधी जाएगी, वो शफाफ होगी और लोगों को उससे न सिर्फ ये है कि आसूदगी मैसर होगी, उससे तहफ्फुज़ मैसर होगा। तो ये कायद को अंदाज़ा था। तो उस ज़माने में जो मुख्तलिफ़ जो उलमाए कराम थे वो पाकिस्तान के हक में नहीं थे। और उनका बड़ा नाम था, उनका बड़ा किरदार था और वो भी बड़े शानदार लोग थे। इस पर भी हम अगर आगे वक्त मिला तो हम बात करेंगे, खासतौर पे मौलाना आज़ाद के हवाले से हम बात करेंगे कि वो बहुत विजनरी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो क़याम पाकिस्तान की मुखालफत की थी, और सिर्फ ये कि उनका एक विजन था। ये होता क्या है, हम उस पर बहुत बात करते हैं, हम उस पर बहुत बहस करते हैं, निजी महाफिल में भी बहस करते हैं, उनकी तकारीर पर भी, उनकी किताबों पर भी। एक विजन है, एक विजन है जो 500 साल तक दे सकता है। हम कहते हैं यार ये कितना विजनरी आदमी है, मैं तो 50 साल प्लान नहीं कर सकता हूँ, ये 500 साल तक देखता है, और हम देखते हैं कि 500 साल में जो वाकयात हो रहे हैं वो उसके विजन के मुताबिक हो रहे हैं। हम भूल जाते हैं कि एक शख्स ऐसा भी है जो 1000 साल तक देख सकता है, जो उस 500 साल से भी दुगना देख सकता है। फिर जब उसका वक्त आता है तो हमें पता लगता है कि वो विजनरी था, आजाद विजनरी थे, मगर उससे भी ज्यादा विजनरी जो थे। अब जिस पे पहुंचे हैं ना, ये वो डिबेट है जो बड़ा अरसा चली क़याम पाकिस्तान तक, पाकिस्तान के क़याम में इन्वॉल्व कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना खुद बहुत अरसे तक मुत्तहिदा हिंदुस्तान के हक में ही थे, कांग्रेस में वो शामिल रहे, उन्होंने बाकायदा बाकायदा वहाँ पर वजारतें जब नहीं दी गई मुसलमानों को, कत्लो गारत हुआ और फिर सब मिल बैठे और सब ये इत्तफाक हुआ कि मुस्लिम लीग जो है उसकी अब क़यादत जो है वो कायद अज़म संभालें, और ये सारे वाकयात जो हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ कुछ ऐसे नगमात भी हमने आज प्रोग्राम में शामिल करने हैं जो हमें मोटिवेटेड रखें। लेकिन स्टे विद अस, आज हम जिक्र कर रहे हैं बाबा कौम कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना का। खुश आमदीद, आज हम कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना को याद कर रहे हैं, और कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो बाबा कौम है उनके बारे में जो एक लफ्ज़ कहा गया था वो ये कि ही इनकरप्टेबल, और जिसे कहते हैं ना कि ना लालच और ना तरगीब से इन्हें राम किया जा सकता है, ना धमकियों से इन्हें मरूब किया जा सकता है। ये वो किरदार है जिसकी बात कर रहे हैं वसी शाह साहब भी। लेकिन हम आए थे इस पॉइंट पे कि जब एक पूरा जर्नी है जिससे कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना, मतलब जो जिस किरदार की हम बात करते हैं कि वकील फीस ली हुई है 10,000 रुपये मुकदमे की, लेकिन 6,000 रुपया वापस कर देते हैं अपने मौकिल को, साहिल को, कि मैंने कम वक्त में फाइल पढ़ ली थी तो इतने फीस की जरूरत नहीं है, बाकी पैसे आप वापस। यही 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 जो बुनियादी भोपाल में मुकदमा है और लेट पहुंचते हैं और जूनियर वकील जो है वो मुकदमा पहले ही कर रहा है, उसे जारी रखने का कहते हैं, और लेकिन वकील फीस आपको दी गई, फीस चूंकि आपने ली हुई है, चूंकि फैसला हो जाता है, फैसला हक में आ जाता है, फीस वापस कर देते हैं कि मेरा हक नहीं बनता है। तो ये वो कायद अज़म के अंदर असूल पसंदी है जिसने लोगों को उनकी इज्जत कर मजबूर किया। पूरा खित्ता और आज पूरी तारीख, और इकबाल जैसा आप अंदाजा कीजिए, इकबाल जैसा आदमी ये समझते थे कि कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना ही जो है वो मुसलमानों के निजात दहिंदा हो सकते हैं। तो देखिए, मैं जो कहता हूँ ना बार बार के कैरेक्टर जो है, जैसे हमने लेडी माउंटबेटन, अब ये इन बच्चों को अगर याद रहेगी तो इनमें से हो सकता है कि कुछ सियासतदान ना बने, मगर ये सारी जिंदगी ये इनको याद रहेगी, इनको शायद ये राह दिखाती रहे कि बेटा अगर मुकाबला करना है तो अपने फन में, अपने हुनर में करना है, लोगों की जात पे कीचड़ उछाल के नहीं करना। तो ये कैरेक्टर था आपका, एक वो तरीके वो थे, तो उन्होंने कुछ पैसे, कुछ बिल्कुल ही मामूली रकम जो थी उन्होंने बच्चे दे देते थे, 4 आने दे दिए, किसी ने 8 आने दे दिए, किसी ने 2 पैसे दे दिए, तो वो उन्होंने लेके जेब में रख लिए और उनसे नाम पूछ के, एड्रेस पूछ के रख लिया, बात आई गई होगी। वो कहते हैं कि कई दिनों के बाद, शायद हफ्तों के बाद, मुझे एक रसीद मौसूल हुई मुस्लिम लीग के हवाले से कि आपने ये रकम चंदा दिया था, ये आपकी रसीद है। कहने लगे मेरे तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि इतनी छोटी सी रकम की रसीद जो है वो दी जा सकती है, या कायद को ये याद भी रही होगी बात। तो ये तारीख के सारे वो हैं लोगों से। होता क्या है, देखिए गुलामबाज भाई है ना, इसी सोसाइटी में ज़िंदगी गुजार रहे हैं आप, हैं इसी मुआशरे में रह रही हैं, हम एक दूसरे को 20 बरस से जानते हैं, आपसे भी शनासाई है, दीगर लोगों से भी है, मैं भी हूँ, मेरी अच्छाइयाँ बुराइयाँ इन आँखों ने देखी हैं। गुलाम अब्बास भाई
का किरदार क्या है वो लोग जानते हैं, शामें कैसी गुजरती हैं, सुबह कैसी गुजरती हैं, मामलात में कैसे हैं, गाते कैसे हैं, सो फिर लोग वो कोट करते हैं। तो ये जो सारे वाकयात हैं ये लोगों के साथ वो कोट किए हैं। रजा रब्बानी साहब को मैं बता रहा था तो आपने सख्ती से कहा, आपने कहा कि किसी के लिए कानून की कानून को बाईपास नहीं किया जा सकता। तो एक्सट्रीम जिस शख्स ने शाह जी, एक वाक्य है कि जब गवर्नर जनरल बन गए तो सोचा गया कि खसूसी तैयारा चाहिए गवर्नर जनरल के लिए, तैयारा ले लिया गया, कहा गया कि उसमें कुछ काम के दौरान कुछ खसूसी सर्विसेज चाहिए होंगी तो उसके लिए कुछ एडिशनल पैसे हैं वो दिए जाएं। तो जो वजारत थी रेलिवेंट उसने उस पर ऑब्जेक्शन लगा दिया कि इसके लिए हमसे तो अप्रूवल ली नहीं। कायद आजम के सामने मामला गया, बहसियत गवर्नर जनरल वो चाहते तो हर असूल को बाईपास करते हुए ऑर्डर करते थे कि जो मैं कह रहा हूँ जैसे कह रहा हूँ। उनने कहा अगर उनका ऑब्जेक्शन है तो वैलिड है, जो वो कह रहे हैं वैसे किया जाए। तो आप ये देखिए कि इदारों को कैसे, इदारे कैसे मजबूत होते हैं, इससे आप क्या सीखते हैं, इदारे इस तरह से मजबूत होते हैं कि जिस इदारे का जो काम है उस इदारे पे आप दबाव नहीं डालेंगे, उसको अपना काम दयानतदारी से उसूल आइन कानून और जो भी SOPs हैं, जो भी रेड बुक है ब्लू बुक है उसके मुताबिक आप उसे काम करने देंगे। चाहे आप उस इदारे की जो बुनियादी जो ढांचा है आप में अगर ये इख्तियार भी हो कि आप उस ढांचे को बदल सकते हैं, उसके बावजूद भी आप उस इदारे के काम में मुदाखलत नहीं करेंगे। यही कायदे आजम मोहम्मद अली की वो उसूल पसंदी है, वो उसूल पसंदी अपनी सेहत के हवाले से। आखिरी दिनों में वो जो मेन्यू आता था उसके ऊपर आपने काट दी कुछ चीज़ें, उन्होंने कहा कि एक गरीब मुमलिकत का गरीब मुमलिकत जो है वो इतना ज़्यादा इतना हैवी मेन्यू जो है वो मेरे लिए बर्दाश्त नहीं कर सकता। सर थर्ड क्लास में सफर का किराया दिया जाता था, कायदे फर्स्ट क्लास आदमी सफर करते थे, तीसरे दर्जे में सफर करता, फर्स्ट क्लास में अगर सफर करते थे तो बाकी के पैसे अपनी जेब से अदा करते थे। बिल्कुल ऐसे, यानी सरकारी खजाने पे या आवाम के पैसों पे या वसाइल के ऊपर उन्होंने कभी अपना वो, इसलिए कि वो हमेशा से एक बहुत काबिल और इस्टेब्लिश्ड लॉयर थे। एक दफ़ा का वाकया है कि जो लॉर्ड मिंटो था जो कि वाइसराय था हिंद में बरतानिया की हुकूमत का, जनूबी अफ्रीका में हिंद में जो काम करने वाले मजदूर हैं ना उनके उस साथ कुछ तशद्दुद पे और मुजालिम पे बात हो रही, तो कायद आजम ने बहुत सख्त अल्फाज में मजम्मत की। तो उन्होंने कहा कि वॉच योर वर्ड्स, जो बरतानवी हुकूमत के जो दोस्त हैं रियासतें उनके बारे में अल्फाज जो हैं वो संभल के इस्तेमाल करें। तो कायद आजम ने कहा कि मुझे इजाज़त नहीं देता इस वक्त के दस्तूर कि मैं इससे भी ज़्यादा सख्त अल्फाज जो हैं वो अल्फाज इस्तेमाल करूँ, यानी उन्हें कभी दबाव में नहीं आए थे। फिर एक दफ़ा एक मजिस्ट्रेट के सामने दलाइल दे रहे थे तो उसने कहा कि मिस्टर जिन्ना जबान संभाल के, आप किसी थर्ड क्लास जज से मुखातिब नहीं है। तो आगे से उन्होंने जवाब दिया कि जनाब माय लॉर्ड आप भी ज़रा संभल के, आप भी किसी थर्ड क्लास वकील से मुखातिब नहीं है। तो ये एक जो प्रोफेशनल आपका एक मैनरिज्म होता है ना, मैनरिज्म और जो एक अपनी जात के ऊपर जो एक एतमाद है जिसको सेल्फ, जिसको अपने सेल्फ जिसको आप एस्टीम है, आप सेल्फ एस्टीम है जो आपकी डिग्निटी जिसे कहते हैं इज्जत नफ्स, इज्जत नफ्स जो है उसके साथ ये रहते हुए मैं कहता हूँ। देखिए पूरा जितनी देखिए बाकी तो वाकयात है ना, बाकी तो इस तरीके से है हिस्ट्री वाकयात हैं कि किस तरीके से पॉलिटिकली चीज़ों को शिकस्त देते हुए किस तरीके से कवानीन के जरिए और कानून को जानते हुए आपने आज़ादी हासिल करने की कोशिश की, लेकिन ओवरऑल जो सारी स्ट्रेंथ थी, सारी जो स्ट्रेंथ है वो आपको आपके किरदार से मिलती है। और देखिए ये सुन्नत है, ये ऐन सुन्नत है। यही वजह है कि जब गाजी इल्मुद्दीन शहीद का मामला आता है तो कायद जो है वो उनके लिए खड़े होते हैं, तो कायद गाजी इल्मुद्दीन के लिए भी खड़े हुए थे, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिपाही की हैसियत से भी खड़े हुए, ये तारीख है। सो इससे आपको पता लगता है कि एक बहुत ही मॉडर्न आदमी, बहुत ही प्रोग्रेसिव आदमी, अंग्रेजी बोलने वाला आदमी, मगर उसके दिल में इश्क रसूल जो है वो किस तरीके से सजा होता है, किस तरीके से मौजन होता है कि जब कोई कोई नामूस पे बात आती है तो वो फौरन खड़े हो जाते हैं। और उनको कोई किसी किस्म का कोई वो नहीं था कि दुनिया उन्हें क्या समझेगी या बाज़ों का जो मुखालिफ है, लेकिन जो मुसलमान है वो कितना ही प्रोग्रेसिव क्यों ना हो जाए, कितनी ही आला अंग्रेजी क्यों ना बोले, उसके अंदर का मुसलमान जो है वो हमेशा जिंदा रहता है। मैं सिर्फ आखिरी बात करूँगी, ये एन सुन्नत है सरकार का भी। आप देखिए कि नबूवत के ऐलान से पहले जो बुनियादी चीज़ जो पूरे खित्ते अरब में आप आपके हवाले से आई वो आपका किरदार सादिक और अमीन, सादिक और अमीन। तो किरदार पहले एस्टेब्लिश होता है, उसके बाद फतेह और शिकस्त जो है वो बाद का मसला है, और फतेह और शिकस्त का ताल्लुक भी आपके किरदार से होता है। किरदार पस्त होता है तो शिकस्त नसीब होती है, किरदार आला होता है तो आप कम के साथ भी 313 के साथ भी आप दुश्मन पर गालिब आ जाते हैं। बेशक खान साहब आप मौजूद हैं, हम तो गुफ्तगू के जरिए से कोशिश कर रहे हैं कि हम याद कर सकें उन अहम बातों को जो हमने अपनी ज़िंदगी में शामिल करें, लेकिन आपसे कुछ नगमात के ज़रिए से। मैं बहुत बड़े गौर से सुन रहा था और कुछ बातें मैंने किताबों में भी पढ़ी थी, लेकिन ऐसी फीलिंग जो शाह साहब बयान कर रहे थे कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना के लिए और उनके
किरदार की बात और उनकी अज़मत की बात और उनका खुददारी का नुमाया होना उसमें, और किसी दुश्मन से न डरते हुए बात कर देना, और किसी जज से मुखातिब हो कहना कि आप भी ज़रा गौर करके देखें कि आपके सामने कोई मामूली आदमी नहीं। हाँ। तो इस तरह एक पैराए पे बात करना, ये सारी बातें जितनी भी मैंने बड़े गौर से सुनी और बड़ा मुझे लुत्फ आया कि आज हम इस तरह कायद आज़म को याद कर रहे हैं कि ये गुफ्तगू इस तरह हो कि सारे लोग जब सुन रहे हैं, पूरी कौम सुन रही है, तो हम सिर्फ ये किरदार सुन के ये न समझे कि एक आदमी था कायद आज़म, उसने ये मुल्क बनाया था, अब उसका मज़ार कराची में है जो पाकिस्तान का शहर है बड़ा, तो हम यही जान लें कि बस वो मर गए, अब कायद आज़म कौन बनेगा। हम सारे उनके नक्शे कदम पे चलते हुए जो उनके फरमान हैं, जो उन्होंने इत्तेहाद, ईमान, तंजीम, जो उन्होंने अपने किरदार से वाज़े भी किया कि मुत्तहिद कैसे हुआ जाता है, ईमान कितना मजबूत होना चाहिए, जैसे जैसा फरमा रहे थे कि वो आशिक रसूल भी थे और एक मुजाहिद की तरह वो खड़े थे, बड़ी ईमानदारी के साथ अपने कौम और वतन के जज्बे को लिए हुए, अपने मुसलमान कौम को सामने रख के एक मुजाहिद की हैसियत से उन्होंने काम किया। तो आज हमारे सामने जो बच्चे सिर्फ ये सामने भी बैठे हुए और जो बच्चे देख भी रहे हैं, वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के फरमान को इस तरह अपने दिल में बसा लें और अपना नस्बुल ऐन बना लें। हम इसके बारे में मज़ीद बात करते हैं खान साहब, लेकिन आपके सामने बच्चे भी मौजूद हैं, हम भी सारे मौजूद हैं, तो वो जज्बे जो है ना, कुछ फीलिंग, क्योंकि ये जो जज्बा है ना, ये दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा ताकतवर चीज़ है, बहुत ताकतवर चीज़ है ये। तो बाकायदा हमें कायद आज़म ने ये बता दिया कि जज्बा होता क्या है, तो कौन सा मिली नगमा जो है वो आप, हाँ। अकीदा जो है वो पहाड़ हिला सकता है, बहुत मैं समझता हूँ कि जज्बा भी पहाड़ हिला सकता है, बेशक अकीदा और जज्बा, उसके पीछे अकीदे की फोर्स होती है, मगर जज्बा भी पहाड़ हिला सकता है, बिल्कुल सही। आज बच्चों के साथ ही मैं, मेरा ख्याल है मेरा साथ देंगे ये बच्चे, सुभानअल्लाह, और मैं अपने कायद का नगमा जो है जो उन पर लिखा गया। खुश आमदीद, आज आप देख रहे हैं एक नई सुबह जिसमें हम बाबा कौम को याद कर रहे हैं, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। ये मिली नगमा जो हम सुन रहे हैं ना, ये ऐसे ही नहीं है, यूं दी हमें आज़ादी की दुनिया हुई हैरान, ऐ कायद आज़म तेरा एहसान है एहसान। ये सोच थी हिंदुत्व सोच, आज हम देख रहे हैं कि इंडिया में हर रोज़ शादी किसी नौजवान को इज्तमाही तौर पे सामने पब्लिकली जदोकोब किया जाता है, तशद्दुद किया जाता है, इतना मारा जाता है कि उसको जान से मार दिया जाता है, बिल्कुल है। उसका कोई जुर्म ना भी हो, उसका जुर्म इतना भी हो सकता है कि जी गाय की कुर्बानी का उन्हें शक पड़ गया है, जो कि मुसलमानों की एक मजहबी आज़ादी, अगर आपका एक जवाब बना के फरा, वो बहुत सारी वाकयात में तो ऐसा है ही नहीं, है भी नहीं, ऐसा है भी नहीं, लेकिन वो जवाब बनाकर, वो जो नफरत है ना, वो जो देखिए जो सदियों की नफरत है, और मुसलमानों ने चूंकि वहाँ पे राज किया है और हुकूमतें की हैं, वो जो नफरत है वो तो सिर्फ ये देखिए ना, निकल के ही नहीं। अब यहाँ पे हम बात कर रहे थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की सोच की, जो कहते थे कि पाकिस्तान के बनने के मुखालिफ थे वो, और एक ये सोच जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने, मेरा क्रिप्स मिशन की नाकामी के बाद जब गांधी ने नारा लगाया था ना कि हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक चलाई थी, कि अंग्रेज जो है वो छोड़ के चले जाए, है ना, हाँ, तो उस वक्त कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये स्टैंड लिया था कि ये जो तहरीक चला रहे हैं इसका मतलब ये है कि हिंदू ये चाहते हैं कि अंग्रेज जो है वो हुकूमत उनके हवाले करके चले जाए, और मुसलमान जो है वो उनके रहमो करम पे, और उससे पहले मुसलमान वजारतों के क्याम पे कांग्रेस की जिसे कहना चाहिए ना बदनीयती खुल के सामने आ चुकी थी, जब उन्होंने मुसलमानों के साथ तयशुदा जो वजारतें थी वो भी नहीं दी थी, और कत्लो खून हुआ था, बाकायदा एक जो है सिलसिला चला था ना, फिर कायद आज़म ने ये कहा था कि हम इस तहरीक का हिस्सा नहीं बनेंगे, बल्कि मुसलमानों के लिए एक अलहदा ममलिकत, जो कायद आज़म अल्लामा इकबाल का ख्वाब था, और उसके लिए फिर उन्होंने वो करना शुरू किया था, तो आज वो विजन हमें नजर नहीं आता सर। मैं भाई आपसे कह रहा हूं कि अगर हम भी वहां होते, फर्ज किया तो हमारे साथ भी वही तो हो रहा होता। देखिए उसके लिए आप छोड़ दीजिए कि यहाँ पे कुछ लोग जो मौलाना आज़ाद की फिक्र से एग्री करते हैं, अब वही आवाज़ें, वो आवाज़ें तो सारी हिंदुस्तान से उठ रही हैं, आप उनका मीडिया देखें, आप उनका सोशल मीडिया देखें, आप उनके लोगों के बयान देखें, वो खुद कहते हैं कि यार ये जो 47 में जो हुआ था हमें आज समझ आ रही है, तकरीबन 70-71 साल के बाद ये जो 47 में हुआ था वो ठीक हुआ था, और वो जो मैं उमर अब्दुल्ला ने, मुनीबा मुफ्ती ने, जिन्होंने कश्मीर में
آج تک ان کے خاندانی طور پہ حمایت جاری رکھی سیکولر انڈیا کی پرو انڈینز تھے آج وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آج احساس ہوا ہے کہ ہم نے کتنی بڑی غلطی کی ہمیں تو پاکستان کا ساتھ ان پرو انڈینز کے ساتھ بھی کیونکہ چونکہ وہ مسلمان ہیں ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہو رہا ہے جو یاسین ملک کے ساتھ ہو رہا ہے جو علی گیلانی صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے تو یہی سمجھنے کی بات ہے دوسرے جو ہم بات کرتے ہیں ویژن کی بات کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں مولانا آزاد کا جو ویژن تھا وہ یہ ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں میں کہ وہ اگر 500 سال دیکھ سکتا تھا تو آج یہ ثابت ہو رہا ہے کہ قائد کا ویژن جو ہے وہ اس سے بھی آگے دیکھ سکتا تھا چونکہ دیکھیے جو قوموں کی زندگیاں ہیں وہ کوئی کرکٹ میچ کی طرح تو ہوتی نہیں ہے کہ میچ ختم ہو گیا اور اس کے بعد ایک حتمی نتیجہ آ گیا کوئی جیت گیا کوئی ہار گیا یہ تو مسلسل ایک جوار بھاٹا ہے اس میں اتار بھی آ رہا ہے اس میں چڑھاؤ بھی آ رہا ہے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ الٹیمیٹ جو تجزیہ آپ کریں گے اس کے اندر کیا ڈیسیژن جو ہے وہ قائد کا ٹھیک تھا فیصلہ یا مولانا آزاد جس طرح سوچتے تھے وہ ٹھیک تھا دوسرے آپ دیکھیے جو اسٹوڈنٹس ہیں نا ہوتا کیا ہے کہ طاقت کیا صرف قائد کی تقریروں سے ملتی تھی یقیناً قائد کی تقریروں سے بھی ملتی تھی مگر اس کے اندر جو کچھ لوگوں پر بیت رہی تھی اب علی گڑھ کے جو طلبہ تھے علی گڑھ جب قائد گئے ہیں تقریر کرنے کے لیے وہاں پہ ایک تقریب منعقد ہوئی جب قائد گئے ہیں اور زمانے میں مولانا آزاد کا یہ بیان وغیرہ آ چکے تھے تو قائد گئے ہیں تو اسٹیشن پر جب قائد اترے ہیں تو بگی پر جب آپ بیٹھے ہیں تو علی گڑھ کے طلبہ نے بیٹا کیا کیا کہ جو گھوڑا تھا اس کو ہٹا دیا اور وہ جو بیمبوز جو دو ہوتے ہیں اپنے کاندھوں پر گھوڑا بن کر جسے آپ کہیے کہ انہوں نے قائد کی بگی لی اور وہاں سے لے کر اسٹیشن سے لے کر اس کو علی گڑھ تک لے کے گئے اچھا یہ جو تھی یہ صرف قائد کی تقریروں کے ویژن تو تھا ہی اپنی جگہ لیکن اس کے علاوہ اس سے یہ ثابت ہوتی ہے کہ وہاں جو یوتھ تھی وہ یوتھ کیا فیل کر رہی تھی کیونکہ اصل زمین پر تو جو حقیقت فیل کر رہی تھی یار یہاں پہ ہمارا رہنا جو ہے وہ مشکل بنا دیا تقسیم کا ایک معاہدہ طے پا گیا کتنی سازشیں ہوں گی تقسیم کا ایک معاہدہ طے پا گیا جس کے مطابق ایک باؤنڈری ڈرا ہو گئی کہ یہ علاقے مسلمان ریاست پاکستان میں شامل ہوں گے یہ انڈیا میں شامل ہوں گے جس میں خاص طور پہ گرداسپور کا وہ علاقہ جو انڈیا کو ایکسیس دیتا تھا کشمیر تک اب آپ انگریزوں کی بھی اور ہندوؤں کی بھی بدنیتی دیکھیں کہ نہیں طے ہونے کے باوجود وہ علاقہ پاکستان میں شامل تھا چونکہ میرے ننیال کا تعلق اس گاؤں سے ہے جو چھم جوڑیاں کے بالکل ساتھ ہے جسے گرداسپور کہتے ہیں 3 دن تک یہ پاکستان کا حصہ رہا کیونکہ یہ طے شدہ اعلان کے مطابق یہ پاکستان کا حصہ بننا تھا 3 دن کے بعد ایک اعلان کر کے اس کو انڈیا کا حصہ بنا دیا گیا اور اس کے اوپر ترنگا جو ہے وہ لہرا دیا گیا تو جو وہاں تھے وہ مسلمان اکثریت کا علاقہ تھا تو مسلمانوں نے وہاں سے میجورٹی میں پھر ہجرت کی مائیگریٹ اور وہ مائیگریٹ کی داستانیں کتنی خوفناک ہیں میرے ننیال میں آج تک وہ سینہ بسینہ کتنی ایسے لوگ تھے جو نہیں پہنچ سکے کتنے لوگ سامنے کٹ کے مرے کتنی عورتیں جو آج تک نہیں ملی تو یہ وہ داستانیں ہیں اگر ہمیں پتہ ہو ریئلٹیز کا تو پھر ہم جانتے ہیں نا کہ اگر ایک اتنا سا ٹکڑا قائد اعظم کی مسلسل کوششوں کے باوجود نہیں ملا ہمیں آج تک کشمیر جو ہے وہ ڈسپیوٹیڈ ہے اس کو ہم نہیں وہ کروا سکے تو یہ جو پیس آف لینڈ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک آزاد مملکت کی صورت میں دی کتنی بڑی بلیسنگ ہے شاید کوئی شک بہت اور آج تو آپ کو میں نے جیسے ابھی آپ بات کر رہی تھی آپ ہی کی بات کو میں آگے بڑھاتا ہوں کہ وہ اب آج تو اس شدت سے احساس ہو رہا ہے میرے خیال میں اس قوم میں بھی بے شمار لوگوں کو شاید پہلی مرتبہ یہ احساس ہوا ہے کہ یار یہ کتنا بڑا احسان تھا جو قائد نے اور ہمارے پرکھوں نے ہمارے اوپر کیا یہاں پہ بھی احساس ہو رہا ہے اور وہاں پہ بھی اب مسلمانوں کو ہندوستان میں بھی احساس ہو رہا ہے کہ جو پہلے فیصلہ ہوا تھا وہ درست فیصلہ تھا دوسرے آپ دیکھیے کہ یہ جو ہرابل دستے کی جو ہم بات کر رہے تھے اب اسٹوڈنٹ جو تھے ان کے ساتھ قائد کا رابطہ جو ہے وہ ہمیشہ رہا اور وہ اسی لیے اس کو ہرابل دستہ آگاہ کرتے تھے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ جو تھے وہی انہوں نے ہی بنیاد رکھنی تھی اور آگے چل کے آپ دیکھیں شاید پڑھے لکھے لوگ تھے نا یہ وہ نوجوان تھے جو پڑھے لکھے تھے جو دنیا کی نئی چینجز سے آگاہ تھے وہ سمجھتے تھے یس بہت سارے لوگ تو ڈیموکریٹک نظام کو ہی نہیں سمجھتے جی ان کو یہ اندازہ ہی نہیں تھا کہ آگے آنے والی دنیا جو ہماری مذہبی جماعتیں اس وقت ایک پوری اس پہ چل رہی تھی کہ پاکستان نہیں بننا چاہیے اور بہت سارے سادہ لوگ جو کہ مذہب کے سے چیزوں کو سمجھتے تھے وہ تو اسی چیز کو فالو کر رہے تھے نا تو نوجوان وہ لوگ تھے جو کہ آزاد تھے جو سوچتے بھی تھے جو دنیا کو دیکھتے بھی تھے جو اینالائز بھی کرتے تھے جو انڈرسٹینڈ بھی کرتے تھے اور سب سے زیادہ جھیل بھی رہے تھے کیونکہ دیکھیے ہوتا کیا میں وہی تو گزارش کر رہا ہوں کہ اصل میں ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ وہاں اس وقت عام لوگوں کے ساتھ کیا بیت رہی تھی یہ ہمیں ان نوجوانوں کی قائد سے محبت سے اندازہ ہوتا ہے
कि जो कुछ नीचे बीत रही थी, जिस किस्म के हालात अब हैं, उस जमाने में भी कोई इससे बहुत मुख्तलिफ हालात नहीं थे। हाँ। वो जो नफरतें थी हिंदुओं की, वही बुनियादी तौर पर कायद से मोहब्बत में तब्दील होती थी नौजवानों की, चूंकि इन्हें अंदाजा हो रहा था कि इधर से तो नफरत मिल रही है। ये एक आदमी जो है ये दुरुस्त कह रहा है। हाँ। उस वक्त बहुत सारे घराने ऐसे थे जो कांग्रेसी थे, लेकिन उनको अंदाजा हो गया था कि हमारे बड़े भी, हमारे जो जाति जो इमीडिएट बड़े हैं, वो भी इस मामले में गलत हो सकते हैं, मगर एक शख्स जो नहीफ़ो नज़ार है, मोहम्मद अली जिन्ना जिसका नाम है, वो दुरुस्त कह रहा है, जो कि जो कुछ झेल रहे हैं हिंदुओं की इस बस्ती में वो हम झेल रहे हैं। बिल्कुल सही। सो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का एक खूबसूरत सा तोहफा ये अर्ज़ पाक पाकिस्तान। सो उनकी याद जब हम करते हैं तो इस मुल्क का भी हम, और फरा एक चीज़ तो अगर हम भूल जाते हैं, देखिए ये तो पीस ऑफ लैंड है, ये वो मादी तोहफा है जो कायद ने हमें दिया है, जो रूहानी तोहफा है, वो जो कैरेक्टर का तोहफा है, वो अफसोस सद अफसोस कि देखिए हमने 71 में एक मुल्क खो दिया, उससे कहीं ज़्यादा नुकसान जो है वो हमने कायद की ये जो किरदार साजी थी, कायद का जो अपना किरदार था, उससे अब तक जो कुछ नहीं सीखा, उससे कहीं ज्यादा नुकसान। बिल्कुल सही। तो हम एक मिली नगमा सुनेंगे आपसे खान साहब। बिल्कुल जी, मैं ही वो बंदा हूँ जिसने सबसे ज्यादा मिली नगमे इसी जज्बे में गाए। हाँ जी, लगता है सिंगरों में वतन तो मेरा ही है, बाकी लोगों का भी ज्यादा है मेरा, और सारे बड़े दिल पे असर करते हैं। और मैं वो इकबाल का मुझे याद आ गया कि वो गंवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी, सरैया से जमीन पर आसमान ने तुमको दे मारा। तो मीरास जो है वो सिर्फ पीस ऑफ लैंड नहीं थी, मीरास वो आला किरदार था, वो आला अखलाक थे, वो आला शख्सियत थी जिसको हमें फॉलो करना चाहिए था कि हमारे पुरखे कैसे थे, मगर अफसोस कि हमने उसे फॉलो नहीं किया। जी खान साहब जी, वतन का नगमा आपकी नजर ना शाहजी, एक और भी है ना अल्लामा इकबाल ने कहा है, कभी ये नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या गर्दूं था तू जिसका है टूटा हुआ तारा। तो बहुत खूबसूरत थॉट्स। और हमने अल्लामा इकबाल की जब भी तस्वीर बनाई है तो एक ऐसे बैठा हुआ शख्स, हालांकि अल्लामा इकबाल जर्मन जबान, फलसफा, PhD उस जमाने में, और क्या क्या चीजें उन्होंने लिखी और तसनीफ की। जी जी सर, ज्यादा तस्वीर अल्लामा इकबाल की वही आती है सोते में, कि वो सोचे बैठे, और हम वैसे आज देख रहे हैं कि बाकी उनको सोच की तस्वीर जो है ना उनकी वही रहनी चाहिए, कोई ऐसी तस्वीर भी हम अपने किरदार से बना लें उनकी, कोई खुली हुई आंखें और खुशी की कोई ऐसी तस्वीर आनी शुरू हो जाए। कंटिन्यू कीजिएगा, आप देखिए कि ये जो बड़े शख्सियात थी, क्या बाहमी एहतराम था इनका। एक दफ़ा मुझे मियाँ यूसुफ सलाउद्दीन साहब ने भी वाकया सुनाया, किताबों में भी दर्ज है, कि नेहरू जब इनसे मिलने आए तो गांधी में नेहरू जब मिलने आए अल्लामा से मिलने आए तो गुफ्तगू होने लगी, तो नेहरू ने कहा कि मुसलमानों के लीडर तो हम आपको समझते हैं, इकबाल से कहा। तो इकबाल फौरन बैठ गए, गालिबन साहिब फराज थे, फौरन बैठ गए, उन्होंने कहा नहीं आप समझते होंगे, मैं अपना लीडर सिर्फ मोहम्मद अली जिन्ना को समझता हूँ। इतनी क्लैरिटी थी। और फिर जब करारदे पाकिस्तान पे, जब मीनार पाकिस्तान पे जब जलसा हुआ है, जब कायद आए हैं यहाँ तकरीर हुई है, तो आपने मुड़ के जिधर इकबाल का मज़ार है आपने कहा कि आज के दिन आप बहुत खुश होंगे। तो एक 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 जो लम्हा है, अब ये क्या ग्रेस है, क्या क्या शान है दो अजीम लोगों की एक दूसरे को ट्रिब्यूट करने की, एक दूसरे को तस्लीम करने की। बिल्कुल, बहुत बड़ी बात। जी खान साहब, वतन का नगमा। थैंक यू वेरी मच। मैं ब्रेक पे जा रही हूँ, लेकिन जब मैं ब्रेक से आऊँगी ना तो मैं चाहूँगी कि आपसे मैं देखूँ आपकी नज़रों से कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना क्या हैं, कौन हैं, कैसे हैं, आप लोग उनको कैसे समझते हैं। जो हमें पता था थोड़ा बहुत हमने तो वो शेयर किया, ठीक है अब आपकी बारी है, लेकिन उससे पहले ब्रेक। जी जनाब, खुश आमदीद। एरियल ने आज हमें चैलेंज किया है। एरियल का दावा है कि वाहिद वॉशिंग पाउडर है जो सख्त दाग बेहतर निकालता है एक धुलाई में, लेकिन हम कैसे यकीन कर लें? आज हम सब मिलकर एरियल को चैलेंज करेंगे और देखते हैं क्या एरियल सख्त से सख्त दाग बेहतर निकालता है सिर्फ एक धुलाई में। आज हम लाइव डेमो करेंगे न्यू एरियल और मार्केट के मशहूर डिटर्जेंट के साथ, और देखेंगे इसके साथ ही क्या एरियल एक धुलाई चैलेंज से ये साबित करके दिखाएगा कि वही वाहिद वॉशिंग पाउडर है जो रोजमर्रा की जिंदगी में लगने वाले सख्त से सख्त दाग बेहतर निकालता है सिर्फ एक धुलाई में। तो क्या आप तैयार है? तो हो जाए मुकाबला। यहाँ पे मेरे पास दो कपड़े के टुकड़े मौजूद है जिन पे पहले से खुश दाग लगा हुआ है। इसको मजीद जिद्दी और गहरा बनाने के लिए खुश दाग मिट्टी का, कीचड़ का भी हो सकता है ना, वो भी बहुत स्टबल होता है। बिल्कुल। और ये इंक का दाग अक्सर बच्चे स्कूल जाते वक्त यूनिफॉर्म पे
مرد حضرات دفترات میں کام کرتے وقت اپنے کپڑوں پہ لگا دیتے ہیں؟ میرا نیکسٹ ٹائم نا میں ایک بال پوائنٹ کا نشان بھی لگاؤں گی. اوکے شور. کیونکہ بال پوائنٹ جو ہے نا وہ بھی بہت تنگ کرتا ہے. ایسے ہی ہے, اکثر اس کے نشان لگ جاتے ہیں اور پھر وہ بھی نہیں, بہت جدی ہوتے ہیں, ناممکن ہوتا ہے ان کا. لیکن یہ سیاہی کے داغ بھی بہت سخت ہوتے ہیں اور ان کو نکالنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. ایسے ہی ہے. سو ہم نے دونوں کپڑوں پر ایک جیسا جو ہے وہ داغ لگا دیے ہیں. یہ داغ لگ گیا, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں لگاؤں گی سالن کا. ہو سکتا ہے کہ آپ تھوڑے لگاتی ہوں. ایگزیکٹلی, آپ لگا لیں. سو یہ ہم نے لگایا, یہ کیا چیز؟ یہ سالن کا داغ ہے. ٹھیک ہے, سالن چکنائی آ گئی یعنی؟ جی, پہلے خشک داغ آیا, پھر کلر آ گیا, پھر چکنائی آ گئی. یہ ہے سوس. سموسے پکوڑے فاسٹ فوڈ کھاتے وقت اکثر کھاتے وقت گر جاتا ہے, عموماً چائے تو سب کے گھروں میں تو بنتی ہے. اور اس میں پتہ نہیں کون سا ریڈ کلر ڈالا ہوتا ہے کہ اس کا داغ بھی نہیں جاتا. ایگزیکٹلی. اور یہ ہے چائے کا داغ, جو کہ اگین ہمارے کپڑوں پہ بہت زیادہ. سو میرب کو میں نے دے دیا ہے اب وہ سارے داغ. ٹھیک ہے, اب میں نے داغ پہ داغ لگا کے اس کو مزید ضدی اور ناممکن اور گہرا بنا دیا. اب آپ مجھے بتائیں میں کون سا کپڑا ایریل سے واش کروں اور کون سا مارکیٹ کے مشہور ڈیٹرجنٹ. آپ ادھر آؤ بیٹے, آپ آ کے بتاؤ کون سا والا ہم ایریل میں دھویں اور کون سا والا عام واشنگ پاؤڈر میں. یہ ایریل میں دھو دیں جی. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ بیٹے. تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے, سو اب ہم اس میں ڈالیں گے یہ والا کپڑا. ہم ڈالیں گے یہ والا ایریل میں. ٹھیک ہے, بالکل یہ ایریل میں. اور یہ مارکیٹ کے مشہور ڈیٹرجنٹ. اب ہم نے ڈیٹرجنٹ جس میں ڈالنے ہیں نا. جی بالکل. ٹھیک ہے, ڈیٹرجنٹ. سو یہ ہم ڈال رہے ہیں ایریل. ٹھیک, اور دوسرے جار میں ڈالیں گے. تو ایریل کا چیلنج کہ یہ سخت داغ بہتر نکالتا ہے ایک دھلائی میں, اور یہ واحد واشنگ پاؤڈر. سو اس کا ابھی ہم ڈیمو میرب ہمیں دکھا رہی ہیں. یہ ہم نے 20 سیکنڈز کے لیے ان کو میں آن کروں گی. کتنے سیکنڈز کے لیے؟ 20 سیکنڈز کے لیے. 20 سیکنڈز کے لیے. کیا خیال ہے آپ کا کون سا داغ اترے گا؟ 1 2 3 ایریل کا. اچھا چلیں, یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتی چلوں, ایریل کے اندر ہے نیو ڈبل ایکشن فارمولا, جس کے اندر ہے زیادہ ہرے ذرات جو زیادہ جھاگ بناتا ہے اور دیتا ہے مہکتی ہوئی خوشبو. اکثر خواتین کی کمپلین آتی ہے کہ ان کے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں. وہ بیسیکلی سفید اور رنگین کپڑے اکٹھے دھوتی ہیں, اس وجہ سے ان کا کلر خراب ہوتا ہے, ان کے کپڑے بھی خراب ہوتے ہیں. 20 سیکنڈ پورے ہو جاتے ہیں اور میں مشین کو بند کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کس نے ایک دھلائی چیلنج جیتا ہوگا؟ میں تو حیران بچوں پہ ہوں یار, حالانکہ انہوں نے اپنے کپڑے خود کبھی نہیں دھوئے ہوں گے. کس نے دھوئے ہیں اپنے کپڑے؟ کوئی دھوتا ہے اپنی شرٹ؟ سب کو دھلے دھلائے اماں کی طرف سے کپڑے. آپ دھوتے ہو بیٹے؟ آپ اپنے کپڑے خود دھوتے ہو؟ ویری گڈ, تالیاں ہونی چاہیے اس کے لیے. یہ بہت اچھی بات ہے کہ وہ اپنے کام جو ہیں وہ خود کرتا ہے. سو یہ ہم نے وہ کپڑا ہے جو ہم نے مارکیٹ کے مشہور ڈیٹرجنٹ کے ساتھ واش کیا. اچھا ٹھیک ہے, سو اس پہ کپڑے کا رنگ ہی بتا رہا ہے بھائی کہ اس پہ ابھی داغ باقی ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کپڑے کا رنگ بھی خراب ہو گیا. ہاں, اور ایک ہوتا ہے نکھرنا کسی چیز کا, صاف اجلا ہو جانا, جی وہ نہیں ہے. سو ایریل میں کیا صورتحال رہی؟ اب ایریل کو دیکھیں گے. ٹھیک, ایریل نے ایک دھلائی چیلنج جیت لی ہوگا, آپ کا خیال ہے؟ آپ کے ساتھ جتنے میں نے ڈیموز کیے مجھے تو لگتا ہے یقیناً جیت لیا ہوگا. لیکن میں حیران ہوں کہ میرے جو آڈینس یہاں پہ آج مہمان بچے ہیں ان کو بھی یقین ہے کہ ایریل نے جیت لیا ہوگا. اچھا بالکل, چلے ریزلٹ کی طرف چلتے ہیں. اور اس کا کلر ہی فرق ہے. ایگزیکٹلی, آپ جھاگ سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں. جھاگ سے کیسے اندازہ میرا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جھاگ کلر, اچھا جھاگ کا کلر. ٹھیک ہے, اور مہکتی ہوئی خوشبو, ہرے ذرات. خوشبو تو واقعی فرق. یہ دیکھیں, یہ وہ کپڑا ہے جو ہم نے ایریل کے ساتھ واش کیا اور کپڑے کا رنگ بھی برقرار ہے. سو ایریل نے جیت لیا ہے سخت دھلائی چیلنج, اور ایریل کا جیسے کہنا تھا کہ یہ سخت داغ بہتر نکالتا ہے ایک دھلائی میں. سمیرم نے کلوز اپ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے جو ہے یہ ڈیمو 20 سیکنڈز میں آپ کے سامنے انہوں نے کر کے بتایا, بہت شکریہ. ایسے ہی ہے, اور اتنا زبردست ڈیمو دیکھنے کے بعد میرا خیال ہے سب ایریل استعمال کریں گے. بالکل صحیح, تھینک یو ویری مچ میرا, شکریہ. اچھا جی, ہم آج, میں نے بریک سے پہلے کہا تھا کہ ہم لوگ تو باتیں کر ہی رہے ہیں, اب ہمارے قائد کی جو کچھ یادیں میموریز باتیں آپ کے پاس ہے وہ بتائیں. معز نام ہے آپ کا بیٹے؟ چلیں معز, آپ تعارف کرائیں پہلے مجھے, کون تھے قائد اعظم محمد علی جناح؟ قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان کے بانی تھے, وہ 25 دسمبر 1876 کراچی میں پیدا ہوئے. ان کے والد پونجا جناح تاجر تھے, کافی بڑے تاجر تھے, دور دور سے لوگ ان کے پاس آتے تھے. ان کی والدہ کا نام کیا تھا؟ ان کی والدہ کا نام, والدہ کا نام کس کو, اب رٹے کے باہر کے سوال جو ہے نا وہ میں نے پوچھنے ہیں, والدہ کا نام کیا تھا؟ جلدی سے جلدی سے جلدی سے, کس کو آتا ہے؟ میٹھی بھائی نام تھا ان کی والدہ. میٹھی بھائی, ٹھیک ہے چلیں, والد کا نام ہی تھا اسے مضمون میں, والدہ کا نام نہیں.
والدہ کا نام تھا ان کی مٹھی بھائی. مٹھی بھائی وہ کافی بچپن سے وہ محنتی انسان تھے, انسانیت کے نام پر کچھ کرنا چاہتے تھے, اپنا ایک منفرد مقام حاصل کرنا چاہتے تھے, لیکن اپنے لیے نہیں انسانیت کے لیے. لہٰذا انہوں نے اپنے لیے بھی حاصل کرنے میں برائی تو نہیں, اپنے لیے تو کرتے تھے, لیکن ان کے دل میں جذبہ تھا وہ اپنے سے زیادہ انسانیت کے لیے تھا. ایک واقعہ ہے قائد اعظم محمد علی جناح کا کہ وہ محنت کرتے تھے, تو اتنی محنت کرتے تھے ساری ساری رات, ہاں تو ان کو ان کے پیرنٹس کو پتا چلا, انہوں نے روکنے کی کوشش کی کہ بیٹے اتنی محنت نہ کیا کرو, صحت خراب ہو جائے گی. تو ان کا ایک جملہ تھا کہ اگر نہیں کروں گا تو پھر میں بڑا آدمی بڑا آدمی کیسے, ہے نا, تو بڑا آدمی بننے کا ایک خواب. ان کی بہن فاطمہ جناح بھی ان کو منع کرتی تھی, ایک دفعہ وہ رات کو اسٹڈی کر رہے تھے, اپنی ٹیبل چیئر پہ بیٹھے تھے, صرف ٹیبل پر ایک لیمپ آن تھا, ان کی بہن آئی, وہ کہتی کہ جناح تم اتنا کیوں پڑھتے ہو, تمہیں پتہ بھی ہے کہ اتنا پڑھو تمہاری صحت خراب ہو جائے گی, بیمار پڑ جاؤ گے, اور بیمار پڑ جاؤ گے تمہارا وقت ضائع ہوگا. وہ کہتے ہیں انہوں نے پھر دوبارہ یہ جملہ رپیٹ کیا کہ اگر میں آج نہیں پڑھوں گا تو کل بڑا آدمی کیسے بنوں گا, ملک و قوم کی خدمت کیسے کروں گا. پھر دن گزرتے گئے, وہ بڑے ہوئے, اپنا میٹریکولیشن پاس کیا, انگلستان چلے گئے, لنکن ان وہاں کا ایک ادارہ ہے, وہاں صرف اس وجہ سے انہوں نے اپنا ایڈمیشن کروایا کہ وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ٹاپ آف دا لسٹ میں تھا. انہوں نے اس ان کے جو تھا ان کا اس نام کو اتنے ٹاپ آف لسٹ پر لکھنے کے جذبے کو سراہا, لہٰذا انہوں نے وہاں اپنا ایڈمیشن کروا لیا. پھر بعد میں انہوں نے اپنی آج جو لوگ وہاں پہ جاتے ہیں کرنے کے لیے وہ دیکھتے ہیں کہ اس لسٹ پہ قائد اعظم محمد علی جناح کا نام شامل ہے. لہٰذا قائد اعظم نے اپنی ڈگری وہاں سے حاصل کی, پھر وطن واپس آئے, وکالت شروع کی, وکالت کو ایک دو سال جاری رکھا. پھر بعد میں جو بڑے صغیر پاک ہند کی قومیں تھیں ان کے مفاد کی حفاظت کے لیے انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا. سب سے پہلے وہ ہندوستان کی ایک بہت بڑی پارٹی جو تھی, سیاسی جماعت, اس کے کانگریس جس کا نام تھا, اس کے ساتھ وہ شامل ہو گئے. کانگریس میں انہوں نے مسلمانوں کے حقوق کے تو اتنا کام نہیں کیا, چونکہ وہ ہندوؤں کی پارٹی تھی, ہندو اپنے مفاد کے لیے متحدہ ہندوستان, لیکن موسٹلی کام میجورٹی آف دا ورک وہ انہوں نے اپنے ڈیووشن ہندوؤں کے لیے کی, لیکن ان کو جلد ہی احساس ہو گیا کانگریس کے لیے کی. ہاں جی, کیونکہ ان کا کانسیپٹ یہ تھا کہ شاید کانگریس جو بات کرتی ہے ہندو اور مسلمان شادی دونوں کے لیے کام کرے گی, جی جو وہ کلیم کرتے تھے. پھر قائد اعظم کو احساس ہو گیا کہ ہندو جو ہیں وہ مسلمانوں کے ساتھ مخلص نہیں ہیں, ان کو معاشرے میں کمتر درجہ دیتے ہیں, سیاسی, اقتصادی, معاشی, معاشرتی, غرض زندگی کے ہر میدان میں ان کو پس پوش ڈال دیتے ہیں, ان کو اچھی ملازمتیں نہیں دیتے. مسلمان جو کہ ملازمت کے قابل ہوتے ہیں, جو اتنے پڑھے لکھے ہوتے ہیں, وہ اپنی پڑھائی, اپنی تعلیم کا فائدہ صحیح طرح سے نہیں اٹھا پاتے تھے. پھر انہوں نے اپنے اس احساس کے بعد کہ ہندو مسلمانوں کے ساتھ مخلص نہیں ہیں, وہ انہوں نے کانگریس کے ساتھ اپنے تعلقات ترک کیے, مسلم لیگ میں شامل ہو گئے. 1906 میں وہ شامل ہوتے ہیں مسلم لیگ میں. مسلمانوں کے قیام ہوا تھا, مطلب قیام مطلب اس طرح ہوئے, قائد اعظم بعد میں شامل ہوئے. جی, قائد اعظم بعد میں شامل ہوئے تھے. پھر بعد میں انہوں نے مسلم لیگ میں مسلمانوں کے مفاد کے لیے کام شروع کیا, بہت ساری ہندوؤں کے ساتھ میٹنگ ہوئی. مسلمانوں کتنا مذہبی لحاظ سے زیادہ, چلو 10 میں سے نمبر دینے ہیں اس کو, شاہ جی کتنے نمبر دیں گے؟ پورے مذہبی لحاظ سے مسلمانوں کے نا مطلب کافی ان کو ڈاؤن رکھتے تھے. بیوٹیفل, تھینک یو ویری مچ. اس کو چیلنج کر سکتا ہے کوئی اور نالج میں کہ مجھے اس سے بھی زیادہ اپنے قائد کے بارے میں پتا ہے؟ نہیں, تو ہم اس کو مان لیں کہ مجھے اس کو سب سے زیادہ اس وقت قائد کے بارے میں پتا ہے. اوکے چلیں, لیکن ایک چھوٹا سا بریک کے بعد ہم دوبارہ آپ سے مل لیں. محبت, بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ تشریف رکھے. خان صاحب آپ تو سن رہے تھے, انہوں نے مطلب بڑی جلدی پک کیا ہے انہوں نے, کیونکہ ابھی ہم نے یہ طے کیا کہ قائد اعظم کے لیے یہ جو نغمہ ہے نا, خاص طور پہ یہ ہمارے اندر ایک خاص طرح کا جوش, ایک خاص طرح کا جذبہ جو ہے وہ پیدا کرتا ہے. کون کون چاہتا ہے کہ وہ قائد اعظم کی طرح اپنی زندگی میں ایکسیل کرے, آگے بڑھے, کامیاب انسان ہو, بڑا آدمی بنے؟ اور ہر پاکستانی چاہتا ہے, بالکل صحیح. اچھا تھوڑا سا شاہ صاحب اس طرف بھی آتے ہیں کہ یہ جو سازشیں ہیں یہ صرف قیام پاکستان نہیں, اس کے بعد استحکام پاکستان بھی گوارا نہیں تھا. سو قائد اعظم محمد علی جناح, فاطمہ جناح, لیاقت علی خان, بہت سارے ایسے ہمارے لیڈرز, رہنما, وہ ان کے ساتھ بڑی سازشوں کے معاملات جو ہیں وہ چلتے ہیں. وہ دیکھیے, وہ دل یزدہ میں تو نہیں مگر دل دشمن میں کھٹکتا ہوں میں کانٹے کی طرح, اور وہ تو کہتے تھے بھائی یہ تو چار دن نہیں چلے گا, اور وہ ٹھیک کہتے تھے, اپنے پوائنٹ آف ویو سے ٹھیک کہتے تھے, چونکہ اگر آپ تجزیہ کریں تو شاید یہی لگتا تھا کہ چار دن نہیں چلے گا, مگر چونکہ اس کو چلانے والے جو تھے ان کے حوصلے اس قدر بلند تھے. اور میں جو بار بار دیکھیے, جو میں بار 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 اصرار کرتا ہوں آج کے دن کے حوالے سے بھی, جو سیاسی واقعات تھے ہم اس پر بھی بات کر سکتے تھے, مگر ہم نے قائد کی جو شخصیت تھی, جو کردار تھا, اس پر ہم نے بات, جتنی اسٹرینتھ ہے, اور اسی لیے میں نے آپ کے ساتھ گزارش بھی کی کہ آپ دیکھیے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر بھی جو ہیں وہ بھی سب سے پہلے کردار جو ہے معاشرے پہ اپنا وہ واضح کرتے ہیں, اس کردار کی وجہ سے پھر چیزیں جو ہیں
وہ آپ کے لیے آسان ہوتی چلی جاتی ہیں یا مشکلات میں کمی آتی چلی جاتی ہے یا یہ کہ آپ اپنا مقصد جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. آج بات کی جاتی ہے ففتھ جنریشن وارفیئر کی, مگر ہمیشہ سے آپ ان لوگوں کو جو کہ اہم ہوں ان کو مطلب کنٹروورشل کر دیں, ان کے بارے میں لوگوں کے دل میں دو رائے پیدا کر دیں نا. اگر آپ کسی کو وہ ویسے تو ایک انگریزی فلم کا جملہ ہے لیکن بڑا مشہور اور مجھے بڑا اچھا لگا, گلیڈیٹر جب رنگ میں اترتا ہے تو اس کا جو بندہ ہے جو گارڈین ہے وہ اس کو ایک نصیحت کرتا ہے, اسے کہتا ہے کہ تمہیں مارنے سے پہلے تمہارے نام کو مارنا ضروری ہے, یعنی تمہارے کردار کو, تمہارے امیج ختم ہوگا تو تم ختم ہوگے. سو کسی بھی شخص کو ختم کرنے سے پہلے کسی بڑے انسان کو اس کا ہمیشہ امیج جو ہے وہ ہٹ ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. آپ بات کر رہی تھی نا سازشوں کی, مطلب ابھی تک یہ ایک سوال ہے, اس زمانے میں نہ قائد پسند فرماتے تھے نہ اس قسم کا پروٹوکول ہوتا تھا, مگر اس کے باوجود بھی ایک پروٹوکول تو تھا نا. تو آج تک ہم یہ نہیں جان پائے کہ وہ ایمبولینس جو تھی جو اس خطے کے بانی کے لیے زیارت کیوں بھیجا گیا فار دیٹ میٹر, اس پہ تو دیکھیے مختلف طرح کی رائے ہے. کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی اسی لیے کہ بھائی وہ سارا جو معاملات حکومت تھے جو فیصلہ سازی تھی, کچھ یہ بھی کہتے ہیں, ایک پوائنٹ آف ویو یہ ہے. اور ایک پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ بہت ہی اخلاص کے ساتھ بھیجا گیا تھا, چونکہ آپ میں آپ کو انٹرپٹ کرنے کی بہت معذرت, لیکن نہیں مسلسل چیخ چلا رہا ہے کہ بریک لینی ہے, سو ہمیں ایک بریک بہت ضروری لینی ہے, اس کے بعد آج کا یہ دن سیلیبریٹ کرنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ ہم بالکل اہم غیر اہم سمجھ کے نظر انداز نہ کر دیں, یہ بہت اہم دن ہے, ایک ایسی شخصیت کے ہم سے جدا ہونے کا دن جس کا ایک خوبصورت تحفہ آج ہمیں زیادہ قیمتی محسوس ہوتا ہے جب ہم اپنے پڑوس میں مسلمانوں کے ساتھ جاری مظالم دیکھتے ہیں, جب ہم کشمیر میں اپنے بھائیوں کو بہنوں بھائیوں کو اس آزادی کے لیے جو ان کا حق ہے جو انہیں یونائٹیڈ نیشن نے تسلیم کیا ہوا ہے, جو انہوں نے فیصلہ دیا تھا تقسیم کے وقت کہ وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں, نہیں مل پا رہی, اور اس کی وجہ سے وہ کس ظلم و ستم کا شکار ہیں. سو اللہ تعالیٰ درجات بلند کرے قائد اعظم محمد علی جناح کے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے قیمتی لوگوں کو ویلیو کرنے کی اور ان کو جاننے کی پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. تھینک یو شاہ جی. جاتے جاتے شاہ جی بھی کچھ کہنا چاہ رہے تھے. میں دیکھیے اس میں ہم نے بہت سارے اس میں باتیں کی, یہ سارے رہنما اصول ہیں آپ کے بھائی سگے بھائی سگے بھائی قائد کے, تو آپ کے پاس ایک کارڈ آیا اور اس کارڈ کے اوپر لکھا ہوا تھا نام ان کے بھائی کا تھا اور لکھا ہوا تھا برادر آف محمد علی جناح. تو آپ نے اسے کہا کہ ان سے کہو کہ وقت لے کر آئیں, برادر آف گورنر جنرل, جی ہاں برادر آف گورنر جنرل. انہوں نے کہا کہ ان سے وقت لے کر آئیں اور اسے کہو کہ یہ نام کاٹیں, کیونکہ کسی بھی عہدے دار کا, چاہے وہ کسی بھی پوزیشن میں ہو, اس کا بھائی یا باپ یا بیٹا یا ماں یا بہن ہونا جو ہے وہ کسی بھی قسم کی روح روایت یا اضافی اس کا مستحق. آج ہمارے جو ہے خاندان وہ زیادہ جو ہے وہ ہوتے ہیں. اچھا مجھے ایک چیز کی بھی بڑی خوشی ہے, پیارے سارے بچے جو ہیں وہ بڑے ویل انفارمڈ تھے. کہاں کیا اسکول ہے آپ کا؟ سوسائٹی پبلک اسکول, یہ لاہور میں. سو شکر ہے کہ ایسے کچھ اسکولس موجود ہیں جہاں پر کم از کم بچوں کو اس طرح کی یا باتیں شیئر کی جاتی ہیں, اور ٹیچر کا کمال ہے سر خالد احمد. آئی ایم تھینکفل ٹو اسکول اینڈ دی ٹیچر ایز ویل. آپ سب کا بھی بہت شکریہ, ان شاء اللہ کل ملاقات ہوگی خان صاحب. جاتے جاتے آپ کا ایک بہت خوبصورت ملی نغمہ, یہ وطن ہمارا ہے, بالکل ہمارا ہے.